हलाबा अपनी जगह बेहरकत खड़ी रही। पहरेदार डोलता हुआ आया और मजनूनाना अंदाज में इसको देखता हुआ इसके कदमों में बैठ गया। इसने मिशल एक तरफ रख दी और हलाबा के सफेद पैरों पर बड़ी होलनाकी से हाथ फेरने लगा। फिर इसने पाँव को चूमना शुरू कर दिया। हलाबा ने आहनी सलाख को दोनों हाथों में थामकर ऊपर उठाया, लेकिन अचानक इरादा बदल दिया। इस बदमस्त पहरेदार के लिए कोई खतरा मोल लेने की कोई जरूरत नहीं थी। हलाबा के पांव चूमने के बाद पहरेदार यूं ही सीधा हुआ। हलाबा ने इसके बाल मुट्ठी में जकड़े और नहायत तेजी और ताकत से इसका सर दीवार से टकराना शुरू कर दिया। चौथी पांचवी ज़रब पर पहरेदार बेहोश होकर हलाबा की बाहों में झोल गया। हलाबा ने इसे बदिक्कत तमाम घसीटा और छत के ऊपर से साथ वाले खाली महल की सेंध में फेंक दिया। बुलंदी काफी थी, पुख्ता फर्श पर गिरते ही पहरेदार की खोपड़ी फट गई। हलाबा ने मिशल की रोशनी में शराबी पहरेदार की बोतल ढूंढी और वो भी इसके करीब फेंक दी। अब देखने वाले के लिए ये समझना नहायत आसान था कि पहरेदार बदमस्त होकर छत से नीचे गिर गया। हलाबा कुछ देर तारीकी में खड़ी रद्दे अमल का इंतजार करती रही, फिर मुतमईन होकर नीचे जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। अब पहरेदार की उरियां तलवार इसके लिबादे में थी। इसे कुछ मालूम नहीं था कि इसे क्या करना है। बस वो आंखें बंद करके मौत के हिसार में दाखिल हो गई थी। मोहतात अंदाज में चलती वो शानदार महल के अंदर पहुंची। इसे मालूम था कि महल के अंदरूनी हिस्से में कोई मर्द पहरेदार मौजूद नहीं होगा, और यही बात इसके लिए बहुत तसल्ली बख्श थी। कहीं करीब ही खादमाओं के चलने फिरने की आवाजें आ रही थी। शायद रात के खाने की तैयारी हो रही थी। सुतूनों और पर्दों की आड़ लेती ज़रा पोश खादमाओं की निगाह से बचती वो कदम ब कदम आगे बढ़ने लगी, मगर कब तक? आखिर इसे देख लिया गया। एक मुसल्ला खादिमा ने इसे घूर कर देखा। पहले हैरान हुई, फिर तेज लहजे में बोली, कौन हो तुम? हलाबा ने इन लम्हात के लिए पहले से तैयारी कर रखी थी। इत्मीनान से बोली, मैं मिस्री साहिरा हूँ, पहरेदारों की इजाजत से आई हूँ। परमात्मा ने मुझे दुल्हन के दिल बहलावे के लिए भेजा है। मैं तो सुबह से यही हूँ। हलाबा की ये तदबीर कारगर रही। रात की खादमाएं चूंकि अभी अभी आई थी, लिहाजा इन्हें कुछ मालूम नहीं था। दूसरे हलाबा के लहजे में बेपनाह एतमाद था। खादिमा को यकीन करते ही बनी। इसने कहा, तुम्हारा शनाख्तनामा। हलाबा ने फौरन लिबादे के अंदर से वो गोल चमड़े का टुकड़ा निकाल कर पेश कर दिया, जिस पर मुर्दे की खोपड़ी बनी हुई थी, जो अफ्तीला जाम की तरफ से गंगा राम को अता किया गया था। हलाबा को हरगिज मालूम नहीं था कि एक मौका पर चमड़े का ये हकीर टुकड़ा इसके लिए इतना कारामिद साबित होगा। मुसल्ला औरत ने चमड़ा मुलाहिजा करने के बाद इसे वापस दे दिया और खुश लहजे में बोली, ठीक है, लेकिन तुम्हें इस तरह महल में आज़ादाना घूमने की इजाजत नहीं, सिर्फ ख्वाबगाह तक महदूद रहो। हलाबा ने अकरार में सर हिलाया और मुहल्ले वकू का जायजा लेकर एक जानिब चल दी। इधर कहाँ जा रही हो? मुसल्ला औरत की शक आमेज आवाज सुनाई दी। ख्वाबगाह इधर है। इसने हाथ के इशारे से एक जानिब इशारा किया। ओ, मैं भूल गई, हलाबा ने एतमाद से कहा और औरत की बताई हुई सिमत रवाना हो गई। वो वसी कमरों और वहां पर मसरूफ खादमाओं के बीचों बीच से गुजरकर एक तवील राहदारी में दाखिल हो गई। इस राहदारी के आखिर में एक दरवाजा था। हलाबा ने एहतियात के साथ दरवाजे की झरी में झांका। ये एक शानदार ख्वाबगाह थी। फर्श पर कालीन, दीवारों पर ईरानी गालीचे, छत से नफीस पर्दे आबशार की तरह गिर रहे थे और एक शानदार मुसहरी को ढांप रहे थे। मुसहरी पर एक नहायत खुश शक्ल, नाजुक अंदाम दुशीजा महवे इस्तराहत थी। वो आंखें बंद किए लेटी थी। हलाबा तमाम खतरात बालाए ताक रखते हुए अंदर दाखिल हो गई। दबे पांव चलती वो हसीन दुशीजा के सिरहाने पहुंची। फिर अचानक झुककर इसका मुंह हाथ से ढांपा और तलवार की नोक इसकी शफाफ गर्दन पर रख दी। लड़की ने अपनी पूरी आंखें खोली। इसकी चीख गले में घुट कर रह गई। वो हैरतनाक नजरों से
हलाबा के नक्शो निगार वाले चेहरे को देख रही थी। हलाबा ने तेज लहजे में कहा, मैं तुम्हारी दुश्मन नहीं दोस्त हूँ, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, सिर्फ एक सवाल पूछकर वापस चली जाऊंगी। लड़की कुछ देर खौफ से इसकी तरफ देखती रही, फिर अस्बात में सर हिलाने लगी। हलाबा ने बाआइस्तगी इसके होंठों से हाथ उठाया, तलवार अभी तक इसके दूसरे हाथ में थी। क्या तुम्हारा नाम चंदा है? इसने लड़की की आंखों में देखते हुए पूछा। नहीं, मेरा नाम सुरीता है, लड़की हकलाई। चंदा कहाँ है? हलाबा ने पूछा। वो तो लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो? कौन हो तुम? हलाबा ने बेकाबू होकर तलवार की नोक फिर इसकी गर्दन पर रख दी और सहराई लो जैसे पुरतपश लहजे में बोली, जो मैं पूछ रही हूँ सिर्फ इसका जवाब दो। लड़की ने हकलाकर कहा, मैं चंदा की जाती खादिमा हूँ, चंदा इधर हमाम में है। खुशी और मुसर्रत से हलाबा की रगों में खून उछल कर रह गया। इसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। चंदा जिंदा है और इसी महल में मौजूद थी। इसकी तकदीर इसे कामयाबी से ठीक मुकाम पर ले आई थी। हलाबा झपट कर वापस मुड़ी और ख्वाबगाह का दरवाजा अंदर से बंद करके खिड़की के पर्दे बराबर कर दिए। इस वक्त इसे पहलू में आहट सुनाई दी। इसने देखा ख्वाबगाह की जानिब एक छोटा सा दरवाजा खुला। भाप और खुशबू के झोंके के साथ एक लड़की नजर आई। इसके हसीनो जमीन चेहरे पानी के कतरे मोतियों की तरह दमक रहे थे। भीगे हुए लंबे बाल इसने कपड़े में लपेट रखे थे। वो हुस्नो जुमाल और जिस्मानी दिलकशी की एक मुकम्मल मूर्ति थी। कमरे का मंजर देखकर इसकी आंखें हैरत से फटी रह गई, मगर इससे पहले कि वो कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करती, हलाबा ने होंठों पर उंगली रखकर इसे खामोश कर दिया। एक पहर रात गुजर चुकी थी। सुरीता, हलाबा और चंदा आमने सामने बैठी थी। हलाबा सरगोशियों में चंदा को समझा रही थी, मेरी बहन, कोई काम नामुमकिन नहीं होता, सिर्फ हिम्मत की जरूरत है। तुम एक बार इस महल से निकल गई तो फिर तुम्हें कोई नहीं पा सकेगा। कोई तिलिस्म तुम्हारा रास्ता नहीं रोक सकेगा। सबसे बड़ा खुदा का नाम है, इसके सामने कोई जादू कारगर नहीं। चंदा ने रोहानसे लहजे में कहा, लेकिन ये सब कैसे हो सकता है? महल से निकलना चाहे दुश्वार ना हो, लेकिन परमात्मा की जद से निकलना नामुमकिन है। यहाँ हर चप्पे पर इसकी पहरेदार मौजूद हैं। हजारों आंखें निगरान हैं। किसी न किसी मरहले पर मुझे पकड़े ही जाना है और फिर मेरी मौत और भी अजियतनाक हो जाएगी। हलाबा ने कहा, गलत, तुम्हें किसी मरहले पर पकड़े नहीं जाना और ना ही नसीबे दुश्मना तुम्हें मरना है, और मैं तुम्हें बताती हूँ ये सब कैसे करना होगा। ये कहते हुए हलाबा ने अपने लिबादे के नीचे से अखरोट की लकड़ी का वो छोटा सा डब्बा निकाल लिया। इस डब्बे में रंगो रोगन और 2 छोटे छोटे बुर्श थे। हलाबा ने चंदा से कहा, मेरी बहन, ये कपड़े उतार दो, मैं भी उतार देती हूँ। मेरे कपड़े तुम पहन लो और तुम्हारे मैं। जल्दी करो, हमारे पास वक्त बहुत कम है। चंदा ने हीलो हुज्जत करना चाही, लेकिन हलाबा ने अपनी पुरअसर अंगेज बातों से इसे कायल कर लिया। चंदा के पास इसके सिवा कोई चारा ना था। वो अपनी इस हमदर्द और मुनस की बात मान ले। ख्वाबगाह की रोशनियां गुल करके दोनों ने कपड़े बदले। कपड़े बदलने के बाद हलाबा ने इसे अपने सामने नशिस्त पर बिठा लिया और शम्मों की रोशनी में इसके चेहरे पर नक्शो निगार बनाने लगी। लरजते हाथों से वो काफी देर तक अपने काम में मसरूफ रही। सुरीता बेकरारी से दरवाजे और खिड़की के सामने टहल रही थी। इसे हर घड़ी खतरा था कि कोई ख्वाबगाह की तरफ चला आएगा। वो चंदा की जाती खादिमा ही नहीं थी, इसकी सहेली भी बन चुकी थी। वो दोनों इकट्ठे खाती थी, इकट्ठे सोती थी और बहनों की तरह एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करती थी। इस मोहब्बत की खातिर सुरीता हर खतरा मोल लेने को तैयार हो गई थी और इसका जज्बा लायक सब तहसीन था। वो जानते बूझते एक अजाबनाक मौत को दावत दे रही थी, सिर्फ इस उम्मीद पर के इसकी मालिका, जो इसकी जान से प्यारी सहेली भी थी, परमात्मा के चुंगल से बच जाए।
थोड़ी ही देर में हलाबा ने चंदा को तैयार कर लिया। वो चमड़े का टुकड़ा इसके सुपुर्द करती हुए बोली, जा मेरी प्यारी बहन, आजादी तेरा रास्ता देख रही है और खुदा ने चाहा तो हम दोनों भी इस जादू नगरी से सही सालिम निकल आएंगी। तो इस ख्वाबगाह से निकलकर किसी तरह छत पर चली जा। छत पर मौजूद पहरेदार अब्दी नींद सो रहा है। छतों पर से होती हुई तू महल की बैरूनी दीवार तक पहुंच जाएगी। वहां एक मुकाम पर नुकीली सलाखें तेरा रास्ता रोक सकती हैं। इसके लिए तू यहाँ से कोई गद्दा वगैरह लेती जा। मुझे उम्मीद है तुझे सलाखें पार करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। दीवार से उतरते ही बाआसानी जंगल में उतर सकती है। इस मौके पर अगर कोई तुझे देख ले तो चमड़े का ये टुकड़ा तेरे काम आ सकता है और तू कह सकती है, मैं पंडाल से रास्ता भूलकर इधर आ निकली। पंडाल में इस वक्त जादूगरी का मुजाहिरा जोरों पर होगा। तू वहां गंगा राम को बाआसानी पहचान लेगी। वो एक टांग से माजूर है और इसका निस्फ चेहरा जला हुआ है। तू इसे मेरे बारे में बताना, इसे कहना मेरी बिल्कुल फिक्र ना करे, तुझे यहाँ से लेकर निकल जाए, मैं भी जल्द ही आ जाऊंगी। चंदा खामोशी से सारी बातें सुन रही थी। हलाबा ने कहा, देख मेरी बहन, कोई एतराज न करना, हमारे पास वक्त बहुत कम है। पहरेदार की लाश किसी भी वक्त जाहिर हो सकती है और अगर ऐसा हो गया तो हम तीनों में से कोई भी ना बच सकेगा। क्या तू चाहती है कि मेरी सारी जिद्दोजहद रायगा जाए? चंदा ने सिसकी लेकर गर्दन झुकाई और नफी में सर हिलाने लगी। हलाबा ने इसका कंधा थपकते हुए कहा, तो चल फिर उठ, शाबाश, कमरे हिम्मत बांध, अल्लाह तेरी मदद करेगा। चंदा ने भीगी आंखों से हलाबा को देखा और उठ खड़ी हुई। वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन हलाबा ने एक बार फिर इसके होंठों पर उंगली रख दी। चंदा सिसक कर सुरीता से लिपट गई। ये अलविदाई मुलाकात थी। सुरीता ने इसे बाजुओं में भींचकर गालों और गर्दन पर लगातार बोसे दिए और आंसू बहाते हुए बोली, भगवान तेरी रक्षा करे, तेरी आशाएं पूरी हो, तुझे गर्म हवा न लगे, तू अपने प्रीतम की सूरत देखे। सुरीता से जुदा होकर चंदा हलाबा से लिपट गई। हलाबा ने अपने आंसू जब्त करते हुए इसे पुरएतमाद लहजे में दिलासा दिया और मुसहरी से तलवार उठाकर इसके लिबादे में छुपा दी। जरा ही देर बाद चंदा लरजते कदमों से ख्वाबगाह के दरवाजे की तरफ बढ़ रही थी। वो एक ऐसा काम करने जा रही थी जो आज तक किसी ने नहीं किया था। वो शैतानी कुव्वतों के मालिक, इस तारीक जंगल के लाजमाल फरमारवा परमात्मा को धोखा देकर, इसकी हवस को नाकाम बनाकर इसकी कैद से निकलने की जुर्रत कर रही थी। चंदा मिस्री साहिरा का रूप धार कर परमात्मा के महल से निकल गई। महल में इसकी जगह हलाबा ने ले ली। हलाबा ऐसा हरगिज न कर सकती अगर इसे चंदा की मुलाजमा खास सुरीता का ताउन हासिल न होता। सुरीता चंदा के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार थी। इसने अपने सिवा किसी को हलाबा की ख्वाबगाह तक पहुंचने न दिया। हलाबा का खाना भी खुद ख्वाबगाह तक लाती और इसकी तमाम जरूरियात का ख्याल रखती। अगर जर्दपोश मुहाफिज औरतों में से कोई इसके बारे में पूछती तो वो कह देती, दुल्हन की तबीयत नासाज है, इसलिए वो कमरे में बंद रहती है। 5-6 रोज तो आफियत से गुजरे, लेकिन कब तक? आखिर एक रोज मुहाफिज दस्ते की सालार ने इसरार किया कि वो दुल्हन का हाल अहवाल पूछना चाहती है, ताकि अगर वो ज्यादा बीमार है तो इसकी जगह दूसरी दुल्हन को परमात्मा के महल में पहुंचाने का इंतजाम किया जाए। औरत की ये बात दुरुस्त थी, क्योंकि तरतीब के लिहाज से अब चंदा की बारी थी। नया चांद तुलू हुए 5-6 रोज हो चुके थे और ठीक 10 रोज बाद चंदा को परमात्मा के महल में पहुंच जाना था। सुरीता ने मुहाफिज दस्ते की सालार से कहा, अच्छा थोड़ा इंतजार करो, दुल्हन अभी सो रही है, अभी बेदार होती है तो मैं तुमसे मिलवाती हूँ। यूं ही सालार वापस गई। सुरीता जल्दी से ख्वाबगाह में वापस आ गई। हलाबा मुसहरी पर करवट के बल लेटी थी। छत से आबशार की तरह गिरने वाले पर्दों ने मुसहरी को चारों जानिब से ढांप रखा था। मालिकन, इसने आहिस्ता से हलाबा के कान में सरगोशी की। हलाबा सीधी हो बैठी।
इसे सुरीता के चेहरे पर परेशानी के साए नजर आ रहे थे। क्या बात है सुरीता, तुम कुछ परेशान हो? सुरीता ने कहा, मालिकन बहुत मुश्किल हो गई है। मुहाफिज दस्ते की सालार बुकाली हर सूरत में आपको देखना चाहती है। दस्तूर के मुताबिक ठीक 10 दिन बाद आपको परमात्मा की महल में पहुंचना है। वो देखना चाहती है कि आपकी तबीयत वाकई नासाज है तो दूसरी दुल्हन का इंतजाम किया जाए। हलाबा ने कहा, इसका मतलब है कोई दूसरी चली गई तो फिर मुझे 1 माह इंतजार करना होगा। सुरीता ने कहा, कायदे के मुताबिक तो ऐसा ही होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि आपकी बीमारी का यकीन ही कर लिया जाए। बुकाली के बाद आपको तो माहिर तबीब देखने आएंगे और वही कोई फैसला करेंगे। हलाबा ने एक गहरी सांस लेकर कहा, मुझे इस किस्म का बहाना करने की कोई जरूरत नहीं। मैं हालात का सामना करने के लिए पूरी तरह तैयार हूँ। जो कल होना है वो आज हो जाए। तुम जाकर दस्ते की सलार से कह दो मैं अब ठीक हूँ। सुरीता ने परेशानी से कहा, लेकिन मालिकन आपकी सूरत। हलाबा की निगाह खुद ब खुद ख्वाबगाह के एक कोने की तरफ उठ गई। हमाम के दरवाजे के पास एक चांदी की तपाई पर शीशे के चंद खूबसूरत मर्तबान रखे थे। इन मर्तबानों में मुख्तलिफ अर्क, खुशबुएं और उपटन वगैरह थे। हर दुल्हन के सामान में ये अशिया जरूरी शुमार की जाती थी। इन मोहल्लात में क़याम के दौरान अपनी बारी आने तक तमाम दुल्हनें अपने जिस्म को निखारते और बनाते संवारते में मसरूफ रहती थी। एक रोज पहले ही सुरीता ने एक उपटन से हलाबा के बाजू और पिंडलियों पर लेप किया था। अब ऐसा ही लेप हलाबा अपने चेहरे पर करना चाहती थी। इसने सुरीता को एक मर्तबान लाने की हदायत की। सुरीता मर्तबान लाई और हलाबा ने इसे कहा कि वो इसके चेहरे और हाथ पांव पर अच्छी तरह लेप कर दे। सुरीता अपनी मालिकन का मतमाए नजर समझ गई। इसने इतनी फरामदरी से लेप किया कि हलाबा का चेहरा मुकम्मल तौर पर छुप गया। थोड़ी देर बाद वो बुकाली को बुला लाई। बुकाली को किसी तरह का शक नहीं गुजरा। इसने हलाबा से चंद सवाल किए। हलाबा ने ज्यादातर सवालों के जवाब एक दुल्हन के अंदाज में मुंह हाँ करके दिए। सुरीता अपनी चर्ब जुबानी के दुपहर इसे जल्द ही ख्वाबगाह से ले जाने में कामयाब हो गई। वक्त अब तेजी से गुजर रहा था। गुजरने वाला हर दिन हलाबा को एक खौफनाक सूरत हाल से करीब तर कर रहा था। जैसे जैसे पूर्णमासी की रात करीब आ रही थी, सुरीता की उदासी में इजाफा होता जा रहा था। वो जानती थी पर्दा गैब में कुछ अनदेखे हादसे इनका इंतजार कर रहे हैं। कभी कभी वो नढाल सी होकर हलाबा के साथ चारपाई पर लेट जाती, इससे लिपटकर सरगोशियों में कहती, मालिकन मेरी बात मान लो, अपना सवांग खत्म कर लो। परमात्मा से कुछ छुपाना मुमकिन नहीं। इस जंगल का हर पत्ता इसका कान और हर जर्रा इसकी आंख है। वो दिलों में उठने वाले वसवसों से भी आगाह हो जाता है। हम ये सब कुछ छुपाकर अपनी मौत को और भी अजियतनाक बना लेंगे। ऐसे में हलाबा इसको दिलासा देती, मेरी बहन, परमात्मा से बड़ी भी एक ताकत है। इस लामहदूद बेकरां ताकत के समंदर में परमात्मा एक खतरा है। अगर हमारे सांस बाकी है तो परमात्मा हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, और अगर हमें मरना है तो परमात्मा से रहम की भीख मांगने से, अपनी असलियत का एतराफ करने से हमारी जिंदगी तब्दील नहीं हो जाएगी। चांद की 10वीं तारीख को अलग सुबह दस्ते की सालार बुकाली ख्वाबगाह में पहुंची। सुरीता को बुकाली के आने का पहले से इल्म हो गया था, लिहाजा इसने हलाबा को हमाम में बंद कर दिया और हदायत की जब तक बुकाली कमरे में मौजूद रहे वो वक्फे वक्फे से पानी फर्श पर गिराती रहे ताकि इसे मालूम हो कि ये गुस्ल कर रही है। हलाबा ने ऐसे ही किया। सुरीता ने इसे हदायत की थी कि वो कमरे में झांकने की बिल्कुल कोशिश न करे, लेकिन जब बुकाली ख्वाबगाह में आई और हलाबा को मुख्तलिफ आवाजें सुनाई दी तो वो दरवाजे की एक तरफ से झांकने पर मजबूर हो गई। ख्वाबगाह का मंजर हैरान कुन था। बुकाली के साथ 3 हट्टी कट्टी मुहाफिज औरतें और थीं। इसके अलावा 4 नौजवान लड़कियां भी थीं। चारों ने सब सतर ढांपने के लिए मुख्तसर सा लिबास पहन रखा था। वो खूबसूरत थी, लेकिन इतनी नहीं जितनी सुरीता थी।
حلابہ نے ایک بات خاص طور پر محسوس کی کہ وہ چاروں کچھ خوفزدہ تھی، بار بار اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتی اور منہ میں کچھ نہ کچھ بدبدانے لگتی۔ اس کے علاوہ حلابہ کو ایک بڑا پنجرا بھی نظر آیا۔ یہ پنجرا بکالی کے ہاتھ میں تھا۔ پنجرے کے اندر چار پانچ الو پھڑپھڑا رہے تھے۔ بکالی کی کرخت آواز سنائی دی۔ وہ سریتا سے مخاطب تھی۔ چندا دیوی کہاں ہے؟ سریتا نے کہا ابھی حمام میں گئی ہے۔ حلابہ نے جلدی جلدی تند کٹورے پانی نیچے گرایا اور دوبارہ درد سے جھانکنے لگی۔ اس نے دیکھا ایک محافظ عورت نے دھات کا بنا ہوا ایک بڑا سا مٹکا نما برتن دیوار سے ہٹا کر رکھ دیا۔ پھر چاروں لڑکیوں میں سے ایک لڑکی کو اس برتن کے اوپر اوندا لٹا دیا گیا۔ اب وہ رکوع کی حالت میں برتن پر اونڈی گری ہوئی تھی۔ اس وقت حلابہ نے دیکھا لڑکی کے پاؤں اور بازو پر ایک رسی سے بندھے ہوئے تھے۔ دستے کی سلار بکالی کے ہاتھ میں ایک وزنی نیزہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے زیر لب کچھ کہا اور پھر نیزے کو اٹھا کر پوری قوت سے لڑکی کی پشت میں گھونپ دیا۔ لڑکی کے حلق سے ایک گھٹی ہوئی چیخ نکلی اور اس کا جسم پھڑکنے لگا۔ چونکہ دو محافظ عورتوں نے اسے مضبوطی سے دبوچ رکھا تھا، لہٰذا وہ برتن کے اوپر ہی ٹکی رہی۔ گرانڈیل بکالی نے پوری قوت سے نیزہ کھینچ لیا۔ وہ یقیناً آر پار ہو گیا تھا۔ پیٹ کے سوراخ سے دوشیزہ کا گرم خون تیزی سے برتن کے اندر گر کر ایک خوفناک آواز پیدا کر رہا تھا۔ لڑکی کا جسم گاہے گاہے پھڑکتا تو بقیہ تین لڑکیوں کی زبانیں ان کے ہونٹوں پر گردش کرنے لگتی۔ کچھ ہی دیر بعد بدنصیب لڑکی کا سارا خون برتن کے اندر پہنچ گیا۔ اس کی لاش اٹھا کر ایک طرف مومی چادر پر ڈال دی گئی۔ پھر بکالی نے دوسری لڑکی کو آگے آنے کی ہدایت کی۔ اسے بھی برتن پر اوندا ڈال دیا گیا۔ حلابہ نے در سے نگاہیں ہٹا لی اور آنسو ضبط کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ وحشت اور درندگی کا یہ مظاہرہ اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ تھوڑے تھوڑے وقفے سے چار چیخیں گونج چکی اور چاروں لڑکیوں کا خون برتن میں جمع ہو چکا تو حلابہ نے دوبارہ در سے جھانکا۔ بکالی کے ہاتھ پر اب سیاہ دستانے نظر آ رہے تھے۔ اس کے دائیں ہاتھ میں ایک الو بے بسی سے پھڑپھڑایا اور اس کا سیاہی مائل خون تیزی سے برتن میں گرنے لگا۔ نہایت مہارت اور چابک دستی سے بکالی نے چاروں الو کاٹ کر ان کا خون برتن میں ٹپکا دیا۔ پھر اس نے ایک گٹھڑی کھولی۔ اس میں کسی سرخ پھول کی بہت سی پتیاں تھی۔ یہ پتیاں بھی اس نے برتن میں گرا دی اور اپنی برہنہ تلوار سے اس محلول کو ہلانے لگی۔ کچھ دیر بعد اس نے دھاتی برتن کو ایک ڈھکنے سے بند کر دیا۔ تب اس نے دروازے کی طرف گھوم کر تالی بجائی۔ کچھ اور محافظ عورتیں اندر آئیں۔ انہوں نے لڑکیوں کے مردہ جسم اٹھائے اور باہر نکل گئی۔ یہ سارا عمل 1 یا 1.5 گھڑی کے اندر وقوع پذیر ہوا۔ جب خواگواہ کے اندر سریتا کے علاوہ کوئی نہ رہا تو حلابہ حمام سے باہر نکل آئی۔ اس کے چہرے پر خوف تھا، تاہم سریتا کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ لگتا تھا ایسے مناظر اس کے لیے روز کا معمول ہے۔ حلابہ کے پوچھنے پر اس نے بتایا، مالکن اب آپ کی رخصتی کے دن نزدیک آ گئے ہیں۔ اگلے 4 روز تک آپ کو اس محلول سے غسل کرنا ہے۔ ہر دلہن کو ایسا ہی کرنا پڑتا ہے۔ افضیلہ جام کی ہدایت کے مطابق بنایا گیا یہ محلول حسن اور دلکشی کے لیے ایک خاص تاثیر رکھتا ہے۔ اس سے جسم روشن اور شاداب ہو جاتا ہے۔ حلابہ نے گھبرا کر کہا، میں لعنت بھیجتی ہوں ایسے حسن اور دلشادی پر۔ حلابہ نے گھبرا کر کہا، میں لعنت بھیجتی ہوں ایسے حسن اور شادابی پر۔ سریتا نے عاجزی سے کہا، مالکن بھگوان کے لیے اس اندھیر نگری کے قوانین سے ٹکرانے کی کوشش نہ کریں۔ اس سے ہم دونوں کا انجام اور بھی نزدیک آ جائے گا۔ حلابہ نے اپنے سیاہ ریشمی بالوں کو لپیٹ کر ایک جوڑے کی صورت میں گردن پر باندھا اور مسحری پر نیم دراز ہو کر گہری سوچوں میں گم ہو گئی۔ حالات لمحہ بلمحہ اس کے گرد گھیرا تنگ کرتے جا رہے تھے۔ مفر کی کوئی صورت نہیں تھی۔ وہ چندا اور گنگا رام کے بارے میں سوچنے لگی۔ یقیناً وہ یہاں سے بچ کر نکل گئے تھے اور اب اس تاریک جنگل سے باہر کسی محفوظ جگہ پر بیٹھے حلابہ کا انتظار کر رہے تھے۔
لیکن حلابہ ایک ایسے جال میں قید ہو چکی تھی جہاں سے صرف موت ہی اسے رہائی دلا سکتی تھی۔ آخر پورے چاند کی رات آ گئی۔ محل کے جھروکوں سے کرنیں موت کے گیت گاتی اندر چلی آئیں۔ پرماتما کی ہوا اجل کے ہونٹوں سے کسی کی پیشانی چومنے کے لیے دالانوں میں چکر لگانے لگی۔ تاریک جنگل کے لازوال فرما روا کی بھیڑ چڑھانے کے لیے ایک اور دوشیزہ کو سہاگ کا جوڑا پہنایا جانے لگا، اور یہ دوشیزہ کون تھی؟ یہ صحرا کا حسن تھی، یہ حضر موت کا نخلستان تھی، یہ وہ خوشبو تھی جو 18 برس تک شعیب ابو ریاض کے ٹیلوں میں چکرائی تھی، یہ وہ پہیلی تھی جسے سلجھانے کے لیے اشبا بن ثقیل جیسے سیلانی نوجوان نے لاتعداد راتیں جاگ کر گزاری تھی، یہ وہ دل آویز کہانی تھی جو کہیں سے کسی کی سمجھ میں آئی تھی اور کہیں سے نہیں۔ آج یہ کہانی ایک کھلی کتاب بن کر پرماتما کے حضور پیش ہو رہی تھی تاکہ وہ اس کا ورق ورق نوچ لے اور اس کے حسن کو ہوس کی آگ میں رکھ کر کسی طلسمی دریا میں بہا دے۔ یہ سب زمانے کے اتفاقات تھے۔ سریتا حلابہ کو تیار کر رہی تھی اور سسک رہی تھی۔ بار بار بے قرار ہو کر وہ اس کے حسن بلاخیز کی بلائیں لینے لگتی اور بلائیں لے چکتی تو پھر رونے لگتی۔ آخر اس نے حلابہ کو نکھار اور سنکھار کر ماہ کامل بنا دیا۔ آج چاند زمین پر تھا، آسمان پر تو صرف اس کا پر تو رہ گیا تھا۔ زیورات سے سج کر اور خوشبو میں بس کر حلابہ مکمل دلہن بن چکی تو بکالی کی میت میں ایک نہایت بوڑھی عورت اندر آ گئی۔ اس کے جھریوں بھرے چہرے کی کھال لٹکی ہوئی تھی، گلے میں بے شمار مالائیں تھیں، ہاتھوں اور پاؤں میں وزنی کڑے تھے۔ ایک حنوط شدہ مردہ سانپ اس کے گلے میں لٹکا ہوا تھا۔ سریتا اس عورت کے بارے میں حلابہ کو پہلے ہی بتا چکی تھی۔ اس عورت کا نام رنگا چماری تھا۔ رنگا چماری جادوگر افتیلا جام کی سب سے پرانی خادمہ تھی۔ اس نے افتیلا جام کے سائے میں رہ کر بہت سے پراسرار علوم میں مہارت حاصل کی تھی۔ اب اسے ان محلات میں ایک اہم درجہ حاصل تھا۔ ہر شخص پر اس کی عزت واجب تھی۔ وہ اپنے کڑے لڑکھڑاتی ہوئی حلابہ کے پاس بیٹھ گئی۔ پھر اس نے اپنے استخوانی ہاتھوں سے اس کا گھونگھٹ اٹھا کر ایک چندھیائی ہوئی نگاہ ڈالی اور تعریفی کلمات کہنے کے بعد گھونگھٹ چھوڑ دیا۔ تب وہ اپنی پراسرار سرگوشیوں میں حلابہ کو سمجھانے لگی، بیٹا تو بہت بھاگوان ہے، تجھے پرماتما کا قرب نصیب ہو رہا ہے، تیرے شریر کو اس کا رنگ ملنے والا ہے، تو خود پر جتنا بھی مان کرے کم ہے۔ لیکن یاد رکھ، دیوتاؤں کی پرستش کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں، ان کے چرنوں میں خود کو بھیڑ چڑھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، خبردار ان طریقوں سے انحراف نہیں کرنا۔ جو ہی پرماتما تجھے عزت بخشنے کے لیے خوابگاہ میں داخل ہوں، اٹھ کر ان کے پاؤں چومنا، پھر ان کے روبرو ماتھا ٹیکنا، وہ خود ہی تجھے اٹھا کر اپنے سائے میں بٹھائیں گے۔ خبردار کسی بھی لمحے کسی بے تابی کا اظہار نہیں کرنا، ان کی جانب نگاہ بھر کر نہیں دیکھنا، ان کے شریر کو گستاخی سے نہیں چھونا۔ بھید و بری آواز والی بوڑھی عورت دیر تک حلابہ کو پیش آنے والے حالات سے آگاہ کرتی رہی اور باریک بینی سے ہدایت دیتی رہی۔ آخر وہ گئی تو حلابہ نے سکھ کا سانس لیا۔ اس کے بعد یکے بعد دیگرے 2 جادوگر آئے اور پڑھنے اور پھونکنے کے بعد واپس چلے گئے۔ حلابہ جانتی تھی اب مشکل وقت قریب آ رہا ہے۔ اسے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اس کے ذہن میں کوئی منصوبہ نہیں تھا۔ شاید لاشعوری طور پر اس نے خود کو حالات کے سپرد کر دیا تھا۔ جادوگر گئے تو حلابہ کے کانوں میں موسیقی کا بے ہنگم شور آنے لگا۔ بہت سے ڈھول اور باجے ایک ساتھ بج رہے تھے، ان میں کچھ انسانی آوازیں بھی شامل تھیں۔ شور دم بدم نزدیک آتا گیا، انسانی آوازیں بھی اب صاف سنائی دے رہی تھی۔ یہ بہت سے مرد و زن تھے جو مل کر کوئی قدیم ہندی گیت گا رہے تھے۔ بس کوئی لفظ حلابہ کی سمجھ میں آ رہا تھا، اے آسمان، ہم پرماتما کے غلام، ہم پرماتما کی لوٹیا، ہمارے جسم اس پر قربان۔ اے آسمان،
ہم پرماتما کے غلام، ہم پرماتما کی لونڈیاں، ہمارے جسم اس پر قربان، ہماری عصمتیں اس کی بھیڑ، ہم اس کے چرنوں کی دھول، ہم اس کے تلواروں کے پھول۔ بالکل نزدیک آ کر موسیقی کا شور تھم گیا، انسانی آوازیں بھی خاموش ہو گئی، ایک خوشبو سی کمرے میں پھیل گئی۔ حلاپا نے اوڑھنی کی اور سے دیکھا، گلاب اور چمیلی کے تازہ پھولوں سے ڈھکی ایک شاندار ڈولی اس کے سامنے رکھی تھی۔ ڈولی کے طویل بانسوں کو رنگ برنگی بیلوں سے چھپا رکھا تھا۔ ایسی شاندار سواری حلاپا نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی تھی۔ ڈولی کے ارد گرد تنومند کہار زرق بر لباس پہنے خاموش کھڑے تھے، چاروں طرف ایک گہرا سکوت طاری تھا۔ دو لمبی تڑنگی محافظ عورتوں نے حلاپا کو اس کی جگہ سے اٹھایا اور احترام سے چلاتی ہوئی ڈولی تک لائیں۔ حلاپا ڈولی میں سوار ہوئی تو اسے ایک سسکی سنائی دی۔ گہرے سناٹے میں یہ سسکی جیسے در و دیوار کو لرزا گئی۔ یہ سریتا کی سسکی تھی۔ حلاپا نے گھونگھٹ کی اور سے اس کی جانب دیکھا، اپنے ہونٹ مرمری ہاتھوں سے ڈھانپے، اپنے نالے کو دبائے ہوئے وہ بھی اس کے ساتھ سوار ہو رہی تھی۔ جب دونوں ڈولیوں میں بیٹھ چکی تو کہاروں نے کندھا دے کر ڈولی اٹھائی اور اس کے ساتھ ہی جیسے فضا میں بھونچال آ گیا۔ باجے بجنے لگے، ڈھول دھمکنے لگے، سارنگیوں نے نغمہ طرب چھیڑا اور مرد و زن گیت گاتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ 20 مسلح محافظوں کی کڑی نگرانی میں حلاپا اپنے حجلہ عروسی کی طرف رواں دواں ہو رہی تھی۔ اس وقت پرماتما کے محل سے کوسوں دور، اس ہنگامہ رنگ و نور سے بے خبر، اشبا بن ثقیل ایک تنگو تاریخ غار میں اوندھا پڑا تھا۔ یہ غار کچھ بلندی پر واقع تھا اور اسے چاروں طرف سے گھنے درختوں نے ڈھانپ رکھا تھا۔ غار کی طوالت اشبا کو معلوم نہیں تھی، لیکن اپنی آواز کی گونج سے اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ غار کافی دور تک چلا گیا ہے اور شاید آگے جا کر کچھ اور کشادہ بھی ہو گیا ہے۔ باہر کی روشنی غار کے دہانے سے 10-15 قدم اندر آ پاتی تھی۔ اس سے آگے گھٹا ٹوپ اندھیرا تھا، جس میں حشرات الارض کی باریک آوازوں کے سوا کچھ سنائی نہیں دیتا تھا۔ اس غار تک پہنچنے سے پہلے اشبا نے دونوں سرخ پوشوں کی لاشیں دریا کے کنارے ایک دلدل میں پھینک دی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے دلدل نے ان دونوں کو ہڑپ کر کے ان کا نام و نشان مٹا دیا تھا۔ اب اشبا اپنے زخموں اور شدید پیاس کے ساتھ پورے 2 روز سے اس غار میں مقید تھا۔ کمر اور ٹانگ کے زخم اب پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو گئے تھے اور یوں لگتا تھا ان کا زہر پورے جسم میں پھیل رہا ہے۔ جوں جوں یہ زہر چڑھ رہا تھا، اشبا کے بخار میں شدت آتی جا رہی تھی۔ ایک گھوڑا اس نے دلدل کے پاس ہی چھوڑ دیا تھا، دوسرا گھوڑا وہ غار کے دہانے پر چھوڑ آیا تھا۔ گھوڑا ایک رات تو وہاں کھڑا تھا، پھر چارے کی تلاش میں کسی طرف نکل گیا، اور اشبا سمجھ رہا تھا یہ اس کے حق میں اچھا ہی ہوا ہے۔ اب غار میں اس کی موجودگی کے متعلق کسی کو شبہ نہیں ہو سکتا تھا۔ اس وقت شام کے سائے ڈھل رہے تھے جب اشبا کو کچھ فاصلے پر انسانی آوازیں سنائی دیں۔ اس کا دل دھڑک اٹھا۔ یہ کون لوگ تھے جو غار کی طرف آ رہے تھے؟ شاید سرخ پوش، شاید علاقے کے مسلمان ہوں۔ وہ امید اور نا امیدی کے درمیان ڈولنے لگا۔ قدموں کی چاپ سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ 8-10 کے قریب ہیں۔ اشبا گھسٹ کر کچھ اور تاریکی میں چلا گیا۔ اب اس کی نگاہیں تاریکی میں اچھی طرح دیکھنے کی عادی ہو چکی تھی۔ چند لمحوں بعد اسے چند نوجوان نظر آئے۔ انہوں نے کندھے پر کچھ سامان اٹھا رکھا تھا۔ اپنی حرکات سے وہ خاصے محتاط دکھائی دیتے تھے۔ بآہستگی چلتے ہوئے وہ تاریکی میں پہنچے، پھر انہوں نے سامان کے بڑے بڑے بورے پتھروں میں چھپانے شروع کر دیے۔ لوہے کی جھنکار سے اشبا کو اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ جنگی ساز و سامان ہے۔ نوجوان کام کے ساتھ ساتھ باتیں بھی کرتے جا رہے تھے۔ ان کی گفتگو سے اندازہ ہوا کہ ان میں سے کچھ مسلمان ہیں اور باقی ایسے ہندو ہیں جو پرماتما کے ظلم و ستم سے نالاں ہیں۔ وہ کسی کٹھن وقت کے لیے یہ سامان یہاں چھپانے آئے تھے۔
ایسا کرنے کی ہدایت ان کے بزرگوں نے دی تھی۔ ان کی باتوں سے پتہ چلتا تھا کہ علاقے میں پرماتما کے خلاف نفرت کی ایک لہر سی نمودار ہو رہی ہے۔ یہ لہر پوری ریاست میں محسوس کی جا سکتی ہے، تاہم کہیں اس کی شدت کم ہے اور کہیں زیادہ۔ نوجوانوں کی گفتگو میں سناری شاہین کا نام کئی بار آیا۔